बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस्लाम आबाद से इस्लाम की बात करने के लिए सैयद जहांगीर शाह सईदी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, इस वक्त मैं आपसे शक्करपड़ियाँ से मुखातिब नहीं हूँ। मारगला की पहाड़ी पर एक खूबसूरत होटल है, इससे आपसे मुखातिब हूँ। और आज स्पेशल हम यहाँ पर इसलिए हाज़िर हुए हैं, खूबसूरत नज़ारे के साथ, खूबसूरत शहर के हवाले से हमने प्रोग्राम करना है, कश्मीर के हवाले से। नाज़रीन, आज 5 फरवरी है। नाज़रीन, आपको पता है कि कश्मीरों पर जो जुल्म हो रहा है वो सबको नज़र आ रहा है, किसी से ढका छुपा नहीं है। लेकिन अगर नज़र नहीं आ रहा तो सिर्फ़ और सिर्फ किसको नज़र नहीं आ रहा? अक़वाम मुत्तहिदा को नज़र नहीं आ रहा। नाज़रीन, हम सबको ये तय करना चाहिए कि सिर्फ 5 फरवरी को यकजहती नहीं करनी, हमें हर लम्हा हर घड़ी कश्मीरियों के साथ खड़ा रहना चाहिए। क्योंकि आका अलैहिस्सलाम का फरमान है, एक मुसलमान दूसरे मुसलमान के लिए, एक मोमिन दूसरे मोमिन के लिए जिस्म की मानिद है। नाज़रीन, अगर आपके कान में तकलीफ़ हो तो आपका पूरा जिस्म बेचैन होता है, आपकी आंख में तकलीफ़ हो आपका पूरा जिस्म बेचैन होता है, आपके पाँव में तकलीफ़ हो आपको पूरा जिस्म बेचैन होता है। नाज़रीन, कश्मीरों पर जुल्म हो रहा है, उनका खुर्दोनोश बंद किया जा रहा है, कर्फ्यू लगाया हुआ है, माँओं बहनों के दुपट्टे सर से खींचे जा रहे हैं और हमारी माएँ बहनें बेवा हो रही हैं। कोई हाथ से माजूर, कोई आँख से माजूर, कोई कान से माजूर, कोई टांग से माजूर, उनका मफलूज किया जा रहा है। लेकिन अफसोस, आज अगर हम एसी वाले कमरे में सोएं, आज हम हीटर लगा कर सोएं, आज हम सुकून की नींद हमें कैसे आएगी जब एक मोमिन दूसरे मोमिन के लिए जिस्म की मानिद है? तो नाज़रीन, हमें बेचैनी महसूस करनी चाहिए। और जब हम बेचैनी महसूस करेंगे तो फिर सिर्फ हम 5 फरवरी को कश्मीरियों को याद नहीं करेंगे, हर लम्हा हर घड़ी हम कश्मीरियों को याद रखेंगे। नाज़रीन, कश्मीरियों के दुख को हमें अपना दुख समझना चाहिए, कश्मीरियों की तकलीफ़ को अपनी तकलीफ़ समझना चाहिए। इस हवाले से आज ख़ास तौर पर मोहतरम सैयद तनवीर हुसैन शाह साहब, जो पहले सूफिया और बुज़ुर्गान दीन के कलाम हमें सुनाते हैं, आज मैं उनकी खिदमत में अर्ज़ करूँगा कि इस हवाले से ये जो जुल्म हो रहा है कश्मीरियों पर, इस हवाले से हबीब जालिब का एक मशहूर ज़माना कलाम है, शाह जी हमें वो सुनाते हैं। उसके बाद आखिर में इंशाअल्लाह हम जो आज तक कश्मीर कुर्बानी देते आ रहे हैं, बहुत सारे कश्मीर शहीद हो चुके हैं, कश्मीरी हमारे भाई, हमारी बहनें, बेटियाँ, उनके लिए बाकायदा हम दुआ भी करेंगे। इस साल सवाब की तकरीब है ये। तो मैं शाह जी की खिदमत में अर्ज़ करता हूँ कि आप हबीब जालिब साहब का कलाम पेश करें। जुल्म रहे और अमन भी हो, जुल्म रहे और अमन भी हो, क्या मुमकिन है तुम ही कहो, तुम ही कहो, तुम ही कहो, जुल्म रहे और अमन भी हो, जुल्म रहे और अमन भी हो। हंसती गाती रोशन वादी तारीकी में डूब गई, बीते दिन की लाश पे दिल मैं रोता हूँ, तू भी रो, तू भी रो, तू भी रो, जुल्म रहे और अमन भी हो, जुल्म रहे और अमन भी हो। हर धड़कन पर खौफ के पहरे, हर आंसू पर पाबंदी, हर आंसू पर पाबंदी, ये जीवन भी क्या जीवन है, आग लगे इस जीवन को, जीवन को, जीवन को, जुल्म रहे
امن بھی ہو، ظلم رہے اور امن بھی ہو، اپنے ہونٹ سیے ہیں تم نے، میری زبان کو مت روکو، اپنے ہونٹ سیے ہیں تم نے، میری زبان کو مت روکو، تم کو اگر توفیق نہیں تو مجھ کو ہی سچ کہنے دو، کہنے دو، توفیق نہیں کہنے دو، ظلم رہے اور امن بھی ہو، ظلم رہے اور امن بھی ہو، کیا ممکن ہے تم ہی کہو، تم ہی کہو، تم ہی کہو، ظلم رہے اور امن بھی ہو۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، شاہ صاحب کبلا نے حبیب جالب صاحب کا خوبصورت کلام پیش کیا ہے۔ اب ماشاءاللہ غلام یاسین صاحب اور محترم سید ضمیر شاہ صاحب، سید تنویر شاہ صاحب، میں اپنی بساط اوقات کے مطابق ہم گھر سے چیزیں لائے ہیں، فروٹ ہے، چائے ہے، ڈبہ روٹی، مختلف چیزیں ہیں یہ ہم لائے ہیں، مکھن۔ تو اب یہ ہے کہ ہم ایصال ثواب کریں گے، اور کشمیری جو ہمارے بھائی، ہماری بہنیں، ہماری مائیں جو آج تک شہید ہو چکے ہیں، جنہوں نے حق کے لیے قربانی دی ہے، شہادت کا رتبہ پایا ہے، ہم ان کے درجات بلندی کے لیے دعا کرتے ہیں۔ الحمدللہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین۔ مولا کریم، یہ جتنا بھی ہم لائے ہیں اپنی بساط اوقات کے مطابق، اس کا ثواب اور جو کلام پیش کیا گیا اس کا ثواب آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کرتے قبول فرما۔ میرے آقا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے تمام انبیاء کرام، صحابہ کرام، اہل بیت، ازواج مطہرات، اولیاء کرام، بزرگان دین کی بارگاہ میں پیش کرتے قبول فرما۔ بالخصوص مولا کریم، کشمیروں پر جو ظلم ہوا، ہمارے جتنے بھی بہن، بھائی، مائیں، بیٹیاں شہید ہوئے کشمیر میں، مودی نے جو ظلم کیا، انڈیا نے جو ظلم کیا ہے، مولا کریم ان کو روح کو اصالہ ثواب کرتے قبول فرما۔ مولا کریم ان کے درجات بلند فرما، ان کو آقا علیہ السلام کی شفاعت نصیب فرما، اور جو لوگ کشمیر کے لیے، حق کے لیے لڑ رہے ہیں، قربانیاں دے رہے ہیں، مولا کریم ان کو مزید ہمت، استقامت عطا فرما، اور تمام مسلمانوں کو کشمیریوں کے ساتھ یکجہتی کرنے کی توفیق عطا فرما، کشمیریوں کا ساتھ دینے کی توفیق عطا فرما۔ مولا کریم جہاں بھی کہ مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے، برما میں، فلسطین میں، کشمیر میں، تمام مسلمانوں کو یکجہتی ان کے ساتھ کرنے کی توفیق عطا فرما، ان کا ساتھ دینے کی توفیق عطا فرما، مسلمانوں کے غیرت عطا فرما، مسلمانوں کے حکمرانوں کے غیرت عطا فرما، کہیں بھی کسی پر ظلم نہ ہو، کسی کے ساتھ ناانصافی نہ ہو۔ مولا کریم ہم سب کے حال پہ رحم فرما، ہم سب کی مشکلات آسان فرما، پریشانیاں دور فرما۔ مولا کریم جو مانگا وہ بھی عطا فرما، جو نہیں مانگا گنبد خضراء کے صدقے، غلاف کعبہ کے صدقے، چہرہ مصطفیٰ کے صدقے، زلف مصطفیٰ کے صدقے، تمام صحابہ کرام، اہل بیت، ازواج مطہرات، اولیاء کرام کے صدقے، مولا کریم سیدہ کائنات، مولا کریم سیدہ کائنات، مولا کریم مخدومہ کائنات، شہزادی کونین، حضرت بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کے بابا جان کے صدقے بن مانگے عطا فرما، بن مانگے عطا فرما۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔